बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम शहराए दस्तूर में आपको नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं। इस्लामाबाद सेंटर से बराह रास्त मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ मुतहर्रिक नज़र आते हैं और इस वक्त मुल्क में जो एक सियासी सूरत हाल चल रही है उस हवाले से आज मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून का एक मुशावरती इजलास हुआ और इस इजलास में अहम फ़ैसले किए गए हैं। मौलाना फजल रहमान से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक रोज़ कबल मुलाकात की थी। इस मुलाकात के हवाले से इस बात पर इत्तेफाक किया गया है कि मौलाना फजल रहमान, महमूद ख़ान अचकज़ई समेत दीगर जो सियासी रहनुमा हैं उनसे जो मुलाकातें हैं, उनसे जो बातचीत का सिलसिला है वो जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया है। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत दोनों हुकूमतों को अपने अखराजात में कमी करने की हिदायत की है और साथ में ये हिदायत भी जारी की हैं कि आवाम को जितना मुमकिन हो सके मज़ीद रिलीफ दिया जाना चाहिए। इसके साथ साथ आज इजलास में और भी अहम मामलात पर बात हुई। मुल्क की जो इस वक्त माशी सूरत हाल है और जिस माशी बहरान से मुल्क गुजर रहा है उस पर भी तफसील से बातचीत की गई और इसके साथ साथ इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि तमाम जो हुकूमती क़यादत है, तमाम सियासी क़यादत और तमाम इदारे मिल बैठ कर फैसला करें और मुल्क की भलाई के लिए इस मुल्क को आगे ले जाएं। इस बात पर भी इत्तेफाक किया गया। इसके साथ साथ तवानाई के हवाले से जो तवानाई सेक्टर में इस्लाहात की जा रही हैं उस हवाले से भी तफसील से बात की गई। पाकिस्तान तिजारत जो मुख्तलिफ ममालिक के साथ कर रहा है उस पर भी गौर खौस किया गया। SIFC के मामलात पर भी गौर खौस किया गया और जिस तरह से मुल्क एक सियासी गुमगू की कैफियत का शिकार है उससे भी ख़त्म करने पर तफसील से बात की गई। और इस इजलास से कम अज़ कम एक बात वाज़ेह हो रही है कि हुकूमत और मुस्लिम लीग नून और जो तमाम सियासी क़यादत है वो मुल्क को एक मजमूई सियासी मुफाहमत के ज़रिए से आगे ले जाने की कोशिश कर रही है। इसके क्या नताइज बरामद होते हैं, क्योंकि इतलात अब ये आ रही हैं कि जिस तरह सदर आसिफ अली जरदारी ने जमीयत उलमा इस्लाम के कायद मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की, उसके बाद वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने मुलाकात की और फिर आज मुस्लिम लीग नून की जो पार्टी इजलास हुआ है उसमें भी मियां नवाज शरीफ साहब ने इन तमाम मुलाकातों को भी इंडोर्स किया है और तमाम जो सियासी जमातें हैं, तमाम जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं उनसे भी बातचीत जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया है। और इत्तलात ये भी आ रही हैं कि अपोजिशन से यानी तहरीक इंसाफ से भी राब्ता किया गया है। तो क्या आने वाले दिनों में इसके समरात आ सकते हैं? पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो बेहतरी की जानिब जा सकती है, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम से ही माशी इस्तेहकाम आएगा। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मलिक मंजूर अहमद। मंजूर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इख्तियार वली खान। इख्तियार वली साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। और लाहौर से हमें ज्वाइन कर रही हैं सहाफ़ी दुर्रे नायाब। दुर्रे नायाब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आपसे ही आगाज़ करेंगे। दुर्रे नायाब, आप बताइएगा, आज बड़ा अहम इजलास हुआ है, मुस्लिम लीग नून का मुशावरती इजलास हुआ है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम फैसले हुए हैं, इसकी तफसील ज़रा बताइए हमें। जी बिल्कुल, बहुत ज़्यादा ग्राउंड ब्रेकिंग ये इजलास था और इजलास में नवाज शरीफ ने, बड़े मियां साहब ने जो एक सबसे अहम बात की वो बात वही थी जो आम सर्कल्स में मुसलसल गूंज रही है। नवाज शरीफ ने पिछले दिनों भी इलेक्ट्रिसिटी रिलीफ की बात की थी, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट को ये कहना कि आपको अपने अखराजात कम करने होंगे और उन अखराजात को कम करके आपने आम आदमी को, आम आवाम को रिलीफ देना है, ये बहुत बड़ी बात है जिसका इनके ऊपर प्रेशर था, सियासी प्रेशर भी था और क्रिटिक्स इसे बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज भी कर रहे थे। फिर उसके बाद एजेंडा 3 चीजों का पे मबनी था। लोकल गवर्नमेंट की से भी ब्रीफिंग ली गई रिगार्डिंग द लोकल इलेक्शन, तंजीम साजी की भी बात हुई और फिर एनर्जी रिफॉर्म्स के ऊपर बात की गई। नवाज शरीफ का मौक़िफ़ बहुत क्लियर है, नवाज शरीफ का एजेंडा बहुत क्लियर नजर आता है कि वो रिलीफ, मैक्सिमम रिलीफ देना चाहते हैं। उनका कहना यह था कि वो इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स को भी अब रिलीफ देना चाहते हैं, लोकल कंज्यूमर्स को रिलीफ वो दे चुके हैं। इस मामले में, इस बारे में ये ध्यान में रखना चाहिए कि पहले 200 यूनिट से कम के लिए रिलीफ दिया गया था और 200 to 500 यूनिट्स का दरमियान वाले जो कंज्यूमर है उसको भी रिलीफ बड़े मियां साहब के ही इसरार पर दिया जा रहा है। तो देयर इज अ लॉट गोइंग ऑन और इसी वजह से देखा यह जा रहा है कि शायद government has realized that there is a need
to do something, to show something for itself. मेरे ख्याल में ये वक्त की ज़रूरत भी है, ज़ाहिर है। इख्तियार वली खान साहब, इजलास अहम हुआ है, रिलीफ की तो बात हुई है, लेकिन एक तरह से सियासी मुफाहमत के हवाले से भी बात हुई है। और हम देख रहे थे कि बात होती थी कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मुतहर्रिक नज़र आए। ये एक पाकिस्तान की पॉलिटिकल लैंडस्केप पे एक अहम डेवलपमेंट है। जी, थैंक यू वेरी मच जावेद। देखें, सबसे पहली बात यह है कि मुस्लिम लीग नून की क़ियादत और फिर मियां नवाज शरीफ साहब, वो इस मुल्क के बहुत बड़े लीडर हैं, बहुत कद काट रखने वाले लीडर हैं, जो इस मुल्क के 3 बार वजीर आजम रह चुके हैं, जिनके नज़दीक वजीर आजम बनना, हुकूमत बनाना, हुकूमत में रहना, ये कोई इतनी मतलब कोई ऐसी बात नहीं है कि वो आजकल में बने हैं। वो 3 बार खुद वजीर आजम रह चुके हैं और वो चाहते ये हैं कि मुल्क में पॉलिटिकल हार्मनी हो, मुल्क में तमाम सियासी जमातें, तमाम सियासी कुव्वतें, चाहे वो हुकूमत के इत्तेहादी जमात हैं या हरीफ हैं, वो सब ही मिलकर आवाम की मुश्किलात को कम करने के लिए अपनी अपनी इनपुट डालें। और नवाज शरीफ साहब की पहले दिन से कोशिश ये है कि वो चाहे पीटीआई हो, कोई भी हो, वो सबको किसी न किसी तरीके से साथ मिलाकर चले, क्योंकि पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो बहुत ज्यादा हैं। स्पेशली जो महंगाई का बोझ है, गरीब आवाम पे बिजली के बिलों का बोझ है, जिस तरह भी मेरी बहन ने कहा लाहौर से, इन्होंने ठीक कहा, ये बात दुरुस्त की कि आवाम का जो बुनियादी मसला है वो महंगाई है, वो बिजली है। और उसमें मियां नवाज शरीफ ने कुछ दिन पहले एक इजलास किया था। सबसे पहले शहबाज शरीफ साहब ने वफाकी गवर्नमेंट की तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से तकरीबन 60 बिलियन रुपीस का उन्होंने 50 बिलियन रुपीस का उन्होंने एक पैकेज दिया था कि वो जो 1 से लेकर 200 यूनिट तक के लोग हैं पूरे पाकिस्तान में, उनको रिलीफ दिया। वो भी मियां नवाज शरीफ साहब के कहने पे हुआ था। फिर उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने मरियम बीबी के साथ मिल बैठकर एक साथ उन्होंने पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से एक पैकेज, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत नहीं है, बलूचिस्तान में और सिंध में इत्तेहादियों की हुकूमत है, तो उन्होंने पंजाब से इनिशिएटिव लिया और तकरीबन कोई 60 बिलियन रुपीस का उन्होंने एक खतीर रकम जो है तो उन्होंने दी कि जो 200 से लेकर 500 यूनिट तक के बिजली के सार्फिन हैं उनको रिलीफ दिया जाए। और अब तो बात यहां तक पहुंच चुकी है कि आईपीपीस के साथ जो हुकूमतों के या रियासत के मुआहदे हुए हैं, उनको भी उसका भी असर व जायजा लिया जा रहा है ताकि आवाम के लिए बिजली को मजीद सस्ता किया जा सके। और टारगेट ये रखा हुआ है कि बिजली का जो यूनिट है इसको 15 और 20 रुपए के बीच में कहीं पे फिक्स कर दिया जाए, जो इस वक्त 54 रुपए का है। हालांकि जावेद साहब, अगर आप देखें तो बिजली का ये यूनिट आज से 5 साल पहले जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी, इस मुल्क में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी 2018 के इलेक्शन के वक्त, तो ये बिजली का ये यूनिट 5 रुपए में मिलता था और उस वक्त ये नारा लगा था कि ये महंगा है, हम 2 रुपए में देंगे। फिर तब्दीली आई और तब्दीली वालों ने क्या किया, पेट्रोल जो था वो 65 रुपए से कहाँ चला गया, डॉलर 100 रुपए से कहाँ पे चला गया, और बिजली का यूनिट जो है वो कहाँ पहुंचा गया, और फिर जो मुल्क के कर्जे थे वो दुगने कर दिए गए थे। तो ऐसे मुश्किल हालात में मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं। हमने कौम को पहले दिन बता दिया था कि सफर लंबा है, हालात कठिन है, लेकिन इंशाल्लाह हमारे पास टीम भी है, हमारे पास विजन भी है और सबसे बढ़कर हमारे पास खुलूस नीयत भी है। तो इसलिए हम इन चीजों को कर सकने की हम सलाहियत रखते हैं और मैं समझता हूं अगला बजट जब आएगा तो आवाम को बहुत ज्यादा रिलीफ मिल जाएगा। ये 1 साल का जो ट्रांजिशन पीरियड है, इसमें हम बहुत सारे माइलस्टोन अपने अचीव कर लेंगे। आपने देखा होगा पिछले दिनों मूडीज की रिपोर्ट भी आई थी। पहले जब हमने इक्तिदार संभाला था PDM 1 की हुकूमत में, तो उस वक्त पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में हुआ करता था और बातें हो रही थी कि हम ब्लैक लिस्ट में जा रहे हैं। बिल्कुल सही। लेकिन हम ग्रे लिस्ट से हम पहले स्टेबल पर आए और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम पॉजिटिव में पहुंच चुके हैं। एक डायरेक्शन जो है, आप दुरुस्त कह रहे हैं कि एक डायरेक्शन का जो है कम से कम हमने जो मुल्क की इकोनॉमी थी ना, उसकी हमने रीडायरेक्शन कर दी। जो गाड़ी
सड़क से उतर चुकी थी, जो गाड़ी पटरी से उतर चुकी थी, हमने उसको दोबारा पटरी पे और सड़क पे डाल दिया है। ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह स्लो भी चलेगी तो कम से कम आपको इतना इत्मीनान होगा, कौम को इतना इत्मीनान होगा कि हम सही सिमत में बढ़ रहे हैं। बिल्कुल। ये और 2018 की बात की। इख्तियार वली साहब, मैं आता हूँ आपकी तरफ दोबारा भी। मंजूर साहब, ये बात तो तय है ना कि उससे पहले जो एक सूरत हाल थी, हम एक डायरेक्शन के अंदर जा रहे थे, और अगर वो तसलसल रहता तो शायद आज हमारी जो ग्रोथ थी वो 6% प्लस होती, जीडीपी हमारी 6% से ऊपर होती, हम कहीं और किसी और लेवल पे हो रहे थे। लेकिन आज हम अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, और इसी तनाजुर में आप देखें कि मियां नवाज शरीफ साहब ने आज हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को भी कहा है, पंजाब की हुकूमत को भी कहा है कि काम आप करें लेकिन अपने अखराजात ज़रूर आप कम करें। लेकिन एक डायरेक्शन थी 2018 से पहले, हम बहुत आगे जा सकते हैं। जी, बहुत शुक्रिया जवेद साहब। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि जो सियासी इस्तेकाम है वो मुआशी इस्तेकाम का पेशकदमा साबित होता है। तो ये जो मुआशी पॉलिसियों में एक कदम तसलसल रूनमा हुआ और एक पॉलिटिकल क्राइसिस हम चले गए, और पॉलिटिकल पोलराइजेशन की वजह से पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान हुआ, क्योंकि मियाँ साहब के सारे अदवार हमने देखे हैं। तो एक पॉलिसी में तसलसल था, उसके सबनात जो है ट्रिकल डाउन लोगों तक पहुँच भी रहे थे। जिस तरह वली साहब ने बड़ा दुरुस्त कहा कि बिजली की कीमतें इंतहाई कम थी, और उसकी वजह से इक़्तिसादी और जो मुआशी सरगर्मी है वो भी फ़रोग़ पा रही थी। लेकिन जब एक एनर्जी क्राइसिस आपने देखा कि 8-10 साल पहले लोड शेडिंग अगर आप दौरानियाँ देखें तो बहुत तवील होता था, 15-20 घंटे। तो काफ़ी इक़दाम उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ ने किए और उनके समरात लोगों तक पहुँचे। अब भी ज़रूरत इसी बात की है कि पॉलिसियों में एक तसलसल रखा जाए और उसके समरात लोगों तक पहुँचने चाहिए, और वो इसलिए मुतहर्रिक हुई हैं कि लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए। एक तो ये है कि बड़ा तवील सियासी तजर्बा रखने वाले पाकिस्तान में वाहिद लीडर हैं, इसमें कोई शक व शुबे की बात नहीं है। लेकिन जो आप सियासी मफाहमत की बात कर रहे हैं, ये बड़ी वक्त की ज़रूरत है कि जब तक हम सियासी कशीदगी, तनाव और ये जो महाजराई की कैफियत है और एक दूसरे को नीचा दिखाने के हवाले से जो एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन के हम दौर से गुजर रहे हैं, इसकी वजह से एक मुआशी दलदल में हम फंसते जा रहे हैं। और आप देख सकते हैं कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन तरक्की का प्रोसेस है, इन्वेस्टमेंट है, SFIC की आपने बात की, बड़ा एक वाज़ह विजन है उनका इस फोरम का, और गैर मुल्की सरमायाकारों को लाने के हवाले से जो इक़दाम करें। लेकिन ये सारी चीज़ें फ्रूटफुल उस वक्त सूरत होंगी जब सियासतदान आपस में बैठेंगे, अफ़हाम व तफ़हीम से चलेंगे और इस मुल्क को तरक्की के रास्ते पे गामज़न करेंगे। और अगर यही एक दूसरे को नीचा दिखाने के हवाले से हम एक सियासी माजराई के दौर से गुजरते रहे, तो यकीनी बात है कि जो हमारा इक़्तिसादी बहरान है, मुआशी बहरान है, तजारती बहरान है, फाइनेंशियल क्राइसिस है, उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है, और उसकी वजह से गुर्बत जो है वो और ज़्यादा बढ़ सकती है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ सकती है, अनरेस्ट मुआशरे में बढ़ सकती है, जिसकी वजह से लॉ एंड ऑर्डर और दूसरी सिचुएशन जो है वो जन्म लेती है। तो ज़रूरत इसी बात की है कि जितनी हमारी क़यादत है और जो सियासी जमूद तोड़ने के हवाले से जो सियासी पॉलिटिकल राब्ते हैं, बड़े खुशायद है, हर लिहाज से सियासी तजीज़ नगार बड़ी अहमियत दे रहे हैं कि आपस में गुफ्तगू होनी चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, और इस मुआशी बुरान से निकलने के लिए कोई ऐसा एक रास्ता रोड में बनाना चाहिए ताकि लोगों को उसका रिलीफ भी मिले और मुआशी इक़्तिसादी तरक्की के जो एक इक़दामात है वो नतीजा खेज साबित हो। ज़रूर नायाब, आज इजलास के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब ने मरियम नवाज शरीफ साहिबा को शाबाश भी दी। ये जो तवानाई के सिलसिले में और जो बिजली का जो रिलीफ है, इस हवाले से जो पंजाब ने अपने जो मुख्तलिफ तरक्याती बजट्स हैं उससे एक रकम निकाली, उसको यहाँ पे रिलीफ के लिए इस्तेमाल किया। एक तो बताइए कि ये रिलीफ मिलना शुरू हो गया है तो वहाँ की जो अवाम है वो क्या कह रही है, और पंजाब के अंदर जो रियल तब्दीली है वो क्या आप देख रही हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं कि हर गुजरते दिन के साथ हर रोज़ एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च होता है वज़ीर आला पंजाब की जानिब से, और वो उनकी पहुंच है बच्चों तक, स्कूल के तलबा व तालिबात तक, बुजुर्गों तक, खवातीन तक, वो इंगेज कर रही हैं अवाम के साथ। जी बिल्कुल, बहुत परेशानी थी इस बात की कि नून लीग का गढ़ है पंजाब, पंजाब की सपोर्ट नून लीग के लिए बहुत ज़रूरी है, लाजिम व मलजूम है। तो नून लीग ने शायद यही प्लान करके मरियम नवाज को आगे किया था, और मरियम नवाज ने भी अब तक 150 दिन हुए हैं, शायद 200 से तो कम ही है, तो उन दिनों के अंदर बहुत जल्दी ये शो किया है। 14 रुपए का रिलीफ देना बहुत बड़ी बात है, अपना घर स्कीम, अपनी छत स्कीम जो है वो बहुत बड़ी बात है। फिर उसके बाद शी इज देयर ऑन एवरी स्टेप ऑफ द वे, वो स्कूल्स में जाती हैं, वो पासिंग आउट परेड्स में जाती हैं, लोग उसको क्रिटिसाइज करते हैं
لیکن یہ ایک بہت امیزنگ ٹیکٹک ہے جو شو کرتا ہے عوام کو کہ وہ ہر ایک کے ساتھ کھڑی ہیں. کرٹیسائز کرنے والے ٹرولز ہوتے ہیں, جو ٹرولز ہوتے ہیں وہ لوگ جو پروپیگنڈسٹ ہوتے ہیں. جی, اینڈ دیٹ ہیز اے لاٹ ٹو ڈو ود دا فیکٹ کہ یہ بات ہضم نہیں ہوتی, چاہے ہمیں اچھا لگے چاہے نہ لگے. ایک عورت کو چارج میں دیکھنا, پوزیشن آف سپریمیسی میں دیکھنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک عورت جو ہے وہ چل رہی ہے اور اس نے سارے صوبے کو چلایا ہوا ہے, تو یہ ہضم کرنا کوئی آسان بات تو نہیں ہے, اور یہ پیٹریارکل کلچر کے بھی خلاف جاتی ہے بات. پھر اس کے بعد آپ بیوروکریسی میں دیکھیں تو بیوروکریٹک اپوائنٹمنٹس میں بہت زیادہ انویسٹڈ ہیں. کسی پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ کے اوپر وہ حامی نہیں بھر رہی, ہر انٹرویو وہ خود کرتی ہیں, اینڈ شی از ٹرائنگ ہر لیول بیسٹ ٹو انشور کہ ہر پینی جو ہے وہ بہترین طریقے سے انویسٹ کی جائے. وہ چاہے پھر اس کے بعد آپ اگر سوشل ریفارمز میں آتے ہیں تو ویمن سیکیورٹی کی بات آپ کرتے ہیں تو شی از دیئر. اگر کوئی جینڈر بیسڈ وائلنس کی بات ہوتی ہے تو وہ فوراً کمیٹی تشکیل کر دیتی ہیں, اور کمیٹی سے تشکیل نہیں کرتی ہیں, ان سے ریگولر اپڈیٹ لیتی ہیں, ریگولر پروگریس پتا کرتی ہیں. ٹریفک کی بات ہو, بارش کی بات ہو, آٹے کی بات ہو, شی از دیئر. تو یہ کہنا بہت مشکل ہوگا, آپ ایک ویزیبل چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتے. آپ اس کے اندر کیڑے نکال سکتے ہیں, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پہاڑ ہے نہیں, پہاڑ تو ہے اور وہ سر بھی کر رہی ہیں. تو اب یہ دیکھنا ضرور باقی ہے کہ دس واز جسٹ دا اسٹارٹ. اسکیمس کو دینا, اسکیمس کو رول آؤٹ کرنا از ون تھنگ, اسکیمس کو سسٹین کرنا از اے ٹوٹلی ڈفرنٹ گیم. تو اگلے 100 دنوں میں, اگلے 500 دنوں میں پنجاب حکومت کس طرح اس مومنٹم کو سسٹین کرتی ہے, یہ زیادہ امپورٹنٹ بات ہے. اینڈ دس وڈ بی اے کروشل فیکٹر ان کے لیے نیکسٹ الیکشنز میں. اور میرا خیال ہے اس کے اثرات آنا بھی شروع ہو گئے ہیں, لوگوں کی رائے بدلنی شروع ہو گئی ہے, سرویز میں نمبرز چینج ہونا شروع ہو گئے ہیں. ظاہر ہے ہم اتنے انپریسیڈنٹڈ ٹیریٹری میں ہیں کہ آپ اوور نائٹ تو نہیں ریلیف دیکھ سکتے, اوور نائٹ حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے, لیکن جیسے آپ نے پہلے کہا 2013 میں things were sustainable, things were affordable. ایسا نہیں تھا کہ حالات اتنا ڈوم اینڈ گلوم نہیں تھا. بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ وہ بہت بہتر حالات تھے. اختیار ولی صاحب, مقابلہ تو پھر ہونا اصولاً کارکردگی کی بنیاد پہ چاہیے وزرائے اعلیٰ کیا. ہم اپنے صوبے کے اندر کیا دیکھ رہے ہیں, وہ صوبہ جس سے میرا اور آپ کا تعلق ہے, خیبر پختونخوا کے اندر, ایک تو یہ بھی بتائیے کہ وہاں پہ کیا آپ کو کارکردگی نظر آ رہی ہے, اور دوسرا پھر ظاہر ہے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے, ظاہر ہے آپ کی حکومت ہے, مسلم لیگ نون کی حکومت ہے, مفاہمت کی بات ہو رہی ہے, پہلے بھی بارہا حکومت کی طرف سے اپوزیشن کو, تحریک انصاف کو کہا گیا تھا, کیا مثبت جواب آنے کی کوئی توقع ہے یا پھر وہ اسی طرح سے ہی سیاست جاری رہے گی ان کی؟ دیکھیں, آپ نے ایک جملے میں 3 سوال کر دیے. ایک تو آپ نے پوچھا کہ جو خیبر پختونخوا کی کیا صورت ہے, دوسری طرف ابھی میری بہن تجزیہ کر رہی تھی پنجاب گورنمنٹ کی, مریم نواز شریف کی. تو ہم مریم نواز شریف کو روز دیکھتے ہیں کہ وہ کسی اسکول میں جا رہی ہوتی ہیں, پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت کر رہی ہوتی ہیں, ڈاکٹر آن دا ویلز, ہاسپٹل آن دا ویلز, لیپ ٹاپ سکیمز, موبائل سکیمز, الیکٹرک بائکس, ہونڈا موٹر سائیکلیں اسٹوڈنٹس کو, اچھا نئے کالجز, روڈز, پھر مطلب سپورٹس کی بات کریں, ہیلتھ کی بات کریں, ایجوکیشن کی بات کریں, ایریگیشن کی بات کریں, صفائی ستھرائی کی بات کریں. تو میرے خیال میں nobody can compete and can match جو مریم نواز کر رہی ہے. سنس اگر آپ بات کریں ہمارے اپنے صوبے خیبر پختونخوا کی, تو یہاں پر شانور اسٹوڈیو کھلا ہوا ہے, وہاں پہ روز نئی پروڈکشن ہوتی ہے, نئی فلمیں بنتی ہیں, نیا تھیٹر ڈرامہ ہوتا ہے کہ جی مار دیں گے, تن کے رکھ دیں گے, اور گنڈاسا لے کر آئیں گے, تینوں میں ویکھ لانگا. اور حقیقت جو ہے وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہمیں تو پہلے سمجھ آ گئی تھی, اب پبلک کو بھی سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے کہ یہ خیبر پختونخوا آج سے تقریباً 11-12 سال پہلے جب پی ٹی آئی کے حوالے ہوا تھا تو اس صوبے پر کوئی 30-32 ارب روپے کا ٹوٹل قرضہ ہوا کرتا تھا. آج یہ صوبہ جو ہے یہ تقریباً 1250 ارب روپے کا مقروض ہو چکا ہے. لیکن صوبے میں ایک سکول نہیں بنا, ایک کالج نہیں نیا بنا, ایک ہاسپٹل نہیں بنا, ایک ڈسپینسری نہیں بنی. ویسے کہا جاتے ہیں
आपने देख लिया हमारी हमारे जो वजीर आला हैं जुल्फों वाली सरकार, वो 5-5 हजार रुपए तकसीम कर रहे थे अपने जलसे के लोगों में। यहाँ पर इनको पैसे दो तो वो सोशल मीडिया पे झूठे प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल होते हैं, इनकी जाती जेबों में जाते हैं, इनके पर्सनल जो एसेट्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। वो लोग जो पहले कखपति भी नहीं थे वो आज अरबपति बन गए हैं। और मैं ये बात इल्जाम के तौर पे भी नहीं कह रहा, मैं ऐसे आपको नाम बता सकता हूं कि जिनके पास आज से 10 साल पहले 1 रुपए का उसके पास उसकी हैसियत नहीं थी, आज वो 20 और 25 अरब रुपए के असास से डिक्लेयर कर रहे हैं। तो सोचें कि उनके पास अनडिक्लेयर माल कितना होगा। तो खैबर पख्तूनख्वा तो अगर तरक्की का रास्ता इस तरफ है तो खैबर पख्तूनख्वा इस तरफ जाए। यहाँ पर ये साजिशें बनती हैं कि इस सूबे को किस तरह हम पाकिस्तान से तोड़ दें, पाकिस्तान को किस तरह तोड़ दिया जाए, इसके 2-3 टुकड़े हो जाएं। साजिशें होती है, रियासत के खिलाफ हमला होता है, आर्मी चीफ पर हमला होता है, डीजीआई पर हमला करते हैं, ये साइबर अटैक करते हैं आपके मुल्क के चीफ जस्टिस पर, आपकी जमहूरियत पर, आपके पार्लिमानी निजाम पर। ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है। अब दोनों का आप कंपैरिजन कर लें कि पंजाब में क्या हो रहा है और खैबर पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है। जहां तक आपने दूसरा सवाल आपका है कि पॉलिटिकल हार्मनी, तो देखिए मैं नवाज शरीफ बहुत बड़ा आदमी है, उसका और बड़े आदमी का दिल भी बड़ा होता है, उसका सीना भी बड़ा होता है, उसकी सोच भी बड़ी होती है। हमारा शायद इतना नहीं है और ना हो सकता है। मेरे से अगर आप पर्सनली पूछें तो पीटीआई को अगर आज शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब ये ऐलान कर दे कि इनके साथ आज के बाद बैठना भी नहीं है, बात भी नहीं करनी, मुज़ाकरात भी नहीं करने, ये सारे के सारे अपने पीर और मुर्शिद समेत ये दुम हिलाते हुए आएंगे कि हमने मुज़ाकरात करने, हमने बात करनी है, हमने माफी भी मांगनी है, ये सब कुछ करेंगे। आप इनको बोलेंगे कि 9 मई पे माफी मांगे, ये माफी नहीं मांगेंगे। आप इनको बोलें कि कौमी दायरे में आ जाओ, ये कौमी दायरे में नहीं आएंगे। आप इनको बोलें कि हमने आपसे बात ही नहीं करनी है, ये वो आपके पीछे चल पड़ेंगे। लेकिन खैर क़यादत अच्छी बात करती है और वो समझते हैं, वो बड़े लोग हैं, उनकी बड़ी सोच है कि अगर सारे लोगों को मिला लिया जाए तो बेहतर है। लेकिन मुझे अभी तक नहीं लग रहा कि पीटीआई जो है वो आपके साथ पॉलिटिकल हार्मनी के लिए, मुल्क के लोगों के लिए, पाकिस्तान की खिदमत के लिए वो आके बैठेगी और आपके साथ बात करेगी या एक साथ चलेगी। आई डोंट थिंक सो। ठीक है, आपकी तवक्को है। ठीक है, दे विल कीप ऑन ब्लैकमेलिंग द फेडरल गवर्नमेंट हाँ। कि किसी तरीके से हमारे लीडर को छोड़ दें, 190 मिलियन पाउंड को भी भूल जाए, 9 मई को भी भूल जाए, एंड फैज हमीद के जरिए जो उन्होंने इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया था उसको भी भूल जाए। मिट्टी पाओ रोटी छोटी खाओ। लेकिन मनफी सियासत से तो मामला नहीं चलेगा ना। जैसे मियां नवाज शरीफ साहब ने, अब शहबाज शरीफ साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की, सदर साहब ने मुलाकात की, ये एक मैसेज है सियासी मुफाहिमत का। फिर अचकज़ई साहब को भी उन्होंने कह दिया है, इसका जवाब तो मस्बत मिलना चाहिए। लेकिन अगर आप सिर्फ इसी लगे कि हमने जलसा करना है और हमने इस्लामाबाद पहुंचना है और हमने रिहाई करनी है, तो वो मामला तो कानून के हवाले हैं। बिल्कुल सियासी हटदर्मी से तो मसाइल नहीं हल होते, बिल्कुल आप ठीक कर रहे हैं। और इख्तियार वली साहब की बात बिल्कुल ठीक है कि एक रवायती पीटीआई की जो हटदर्मी है वो आज भी जारी सारी है। तो ये जो कौमी दायरे की बातें हैं, मफाहमत की बातें या मसाइल को मिलजुल कर हल करने की बात है, हर लिहाज से एक पेशरफ्त तो मुस्बत है ना, कि अगर हमारी क़यादत ने रियलाइज़ किया है कि यार इस मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया और ये सियासी कशीदगी की वजह से हम देख रहे हैं कि बिल्कुल हम पॉइंट ऑफ नो रिटर्न में पहुँच गए, और इसी कशीदगी की वजह से जो इक़्तिसादी और मुआशी बहरान और सारी चीज़ें उसको हम भुगत रहे हैं, तो एक मुस्बत पैगाम आना चाहिए और उसका जवाब मुस्बत आना चाहिए पीटीआई की तरफ से। आज अचकज़ई साहब की मैं गुफ्तगू देख रहा था कि राना सनाउल्लाह साहब की उनसे मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात है कि वो बातचीत करना चाहते हैं। और एक बात उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की थी, अगर कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बात का पीटीआई मुस्बत जवाब देती तो आज सूरत हाल ज़रा और होती। ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट उन्होंने बात की है। आज उनका एक स्टेटमेंट था
تو میرے خیال میں اس میں ایک پیش رفت ہونی چاہیے اور ان کو معاملات بیٹھ کے حل کرنے چاہیے، کیونکہ سیاست میں جو ڈائلاگ ہے اس کے تو راستے بند نہیں ہونے چاہیے. یعنی کہ جو پولیٹیشین ہے، سیاستدان ہے، وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن میں معاملات کو نہیں لے کے جاتے. بالکل. اور اگر آپ نے پارلیمان کے اندر مخالفت کرنی ہے، پارلیمنٹ سے باہر احتجاج ریکارڈ کرنا آپ کا جمہوری حق ہے، یہ ایک پولیٹیکل ایک ڈیموکریٹک آپ کا رائٹ ہے. لیکن یہ راستے بند کرنا، دھرنے اور یہ اور کاروباری نقصانات اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانا اور قومی اداروں پہ حملہ کرنا. اچھا غزائی صاحب خود بھی اس بارے میں کنفیوز رہتے ہیں کہ وہ ریپرزینٹ کریں تحریک انصاف کو نہ کریں. وہ انہوں نے ایک الائنس تو بنایا ہوا ہے، لیکن وہاں سے تو بانی کی طرف سے کبھی مذاکرات کی بات ہوتی ہے، کبھی کہتی میں نے کچھ کہا ہی نہیں. اصل میں پی ٹی آئی کے اندر کے جو اندرونی اختلافات ہیں، آپ کو ٹھگی چھپی بات تو رہ نہیں گئی. اور یہ کوئی ایک سٹیٹمنٹ نہیں ہے کہ ہم اس پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جی ان کے بہت گروپنگ ہو گئی، لیکن یہ بڑے واضح ہو گیا کہ وہاں پر کئی گروپس ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو کچھ رہنماؤں کو بانی چیئرمین سے ملاقات بھی نہیں کرنے دیتے اور وہ ان کے بیانات بھی سامنے آتے رہتے ہیں. وہ آپس میں اختلافات کے اشار ہیں. بالکل ٹھیک ہے. لیکن مجموعی طور پر بہرحال سیاسی مفاہمت کا جو پیغام دیا گیا ہے وہ ملک کے لیے انتہائی اہم ہے اور انتہائی مثبت اشارہ ہے. ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے. آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں گے. دور نایاب آپ ہمارے ساتھ لاہور سے ویڈیو لنک پر موجود رہیں. پروگرام کے اس پہلے حصے میں ہم نے ایک بریک ہے. اختیار ولی صاحب، منظور صاحب اور بریگیڈیئر مسعود صاحب ہمیں بریک کے بعد جوائن کریں گے. ایک بریک لیں گے اور ملک میں جو امن و امان کی صورتحال ہے اور اس وقت سیکیورٹی فورسز نے جو بھرپور آپریشنز کیے ہیں دہشت گردوں کے خلاف، فتنہ خوارج کے خلاف، اس پر ہم تفصیل سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. نوجوانوں کے ہاتھوں میں وہ جدید علم اور جدید ٹیکنالوجی آپ کے ہاتھوں میں تھمائے جس سے کہ آپ پاکستان کے اندر ترقی اور خوشحالی کا انقلاب لا سکیں. اگر ہمیں نوجوان نسل کی تعمیر اور ان کی ترقی کے لیے تمام وسائل ترقیاتی فنڈ سے نکال کر آپ کے قدموں میں نچھاور کروں تو وہ کچھ نہیں ہوں گے. لاکھوں لیپ ٹاپس میرٹ پر اربوں روپے کے سرمایے سے نوجوان نسل کو تقسیم کیے گئے جس سے کہ وہ الحمدللہ آج بڑے بڑے میدانوں میں مقابلہ کر رہے ہیں. سمال میڈیم انٹرپرائزز جس کو آپ نے چلانا ہے، کم سے کم 40% لونز وہ ایس ایم ایز کو ملیں گے انشاءاللہ، تاکہ آپ کاروبار کر سکیں، لوگوں کو آپ روزگار دے سکیں. نوجوان نسل کی ہم تعمیر کریں گے، ان کو عظیم بنائیں گے انشاءاللہ. پاکستان جلد ضرور انشاءاللہ اقوام عالم میں اپنا مقام حاصل کر کے رہے گا. شرط یہ ہے کہ ہم اس کے لیے تیار ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر ناظرین آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ملک بھر میں خوارجی دہشت گردوں کے خلاف، فتنہ خوارج کے خلاف سیکیورٹی فورسز کا بھرپور آپریشن جاری ہے. وادی طرا میں جو آپریشن کیا گیا ہے اس میں اب تفصیلات سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں. وہ بھرپور آپریشن تھا. افغانستان کی جانب سے ان خارجی دہشت گردوں نے پاکستان میں دراندازی کی اور بھرپور انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا. ان خارجی دہشت گردوں کے خلاف کامیابی سے یہ آپریشن مکمل کیا گیا اور اب جو تصدیق آ رہی ہے خبروں میں، آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ اس میں خارجی دہشت گردوں کا اہم سرغنہ ابو ظرف عرف صدام بھی اس آپریشن کے دوران ہلاک کر دیا گیا ہے. اس بات کا عزم ظاہر کیا گیا ہے کہ آخری خارجی کے خاتمے تک ان کا پیچھا جاری رہے گا اور سیکیورٹی فورسز پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان کی جان و مال اور عوام کا ہر صورت میں تحفظ یقینی بنایا جائے گا. آج تفصیل سے اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی آئی ہیں اور جن کمانڈرز نے ان آپریشنز کو لیڈ کیا ہے انہوں نے تفصیل سے بتایا ہے کہ کس طرح سے وادی طرا کے اس پیچیدہ علاقے میں یہ بھرپور انٹیلیجنٹ بیسڈ آپریشن کیا گیا ہے. انہوں نے کیا کہا، پہلے آپ کو وہ دکھاتے ہیں.
फारिज ने जिस जगह का इंतखाब किया वो कोहे सफेद के पास का इलाका था, जहाँ पे ऊंची पोशीदा पहाड़ियाँ हैं। फारिज उस रास्ते से पाकिस्तान में वादी तीरा के अंदर दाखिल हुए। इस दौरान उनका फौज ने भरपूर मुकाबला किया, जिसमें अफवाज पाकिस्तान, फ्रंटियर कोर नॉर्थ और स्पेशल फोर्सेस के दस्ते हिस्सा ले रहे हैं। ये जगह जो बनती है ये कोहे सफेद का इलाका है, जहाँ पे बर्फ पोशीदा पहाड़ हैं, जहाँ से उन्होंने इन्फिल्ट्रेशन की और यहाँ से गुजरने के बाद उन्होंने वादी तीरा के अंदर इस जगह पे मुख्तलिफ जगहों के ऊपर अपने मस्कन बनाए और यही वो जगह है जहाँ पे अभी इस वक्त हमारा ऑपरेशन चल रहा है। वादी तीरा में दहशतगर्दों की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र फौज की आला कमांड ने सिक्योरिटी फोर्सेस के इस कॉम्पोनेंट को क्लियरेंस का मिशन दिया, जिसके बाद हमने एक हिकमत अमली तरतीब दी जिसकी बुनियाद ये थी कि अवाम और अफवाज का नुकसान कम से कम हो, दहशतगर्दों को शदीद नुकसान पहुंचाया जाए ताकि उनकी नकलो हरकत इस इलाके में कम से कम। मिशन की इब्तिदा के साथ अल्लाह ताला की मदद और लड़कों की जवामर्दी के साथ हमने दुश्मन को शदीद नुकसान पहुंचाया है। हमारा मिशन है कि आखिरी दहशतगर्द की मौजूदगी तक हम उनका पीछा करते रहेंगे। इस ऑपरेशन के नतीजे में खवारिज की आला कमांड जो है वो एलिमिनेट हो चुकी है। हमें एक मिशन सौंपा गया जिसमें इलाका वादी तीरा में खवारिज के ठिकानों को निशाना बनाना था। इस मिशन की तकमील के लिए SSG बटालियन और लाइट कमांडो बटालियन वादी तीरा में उतरी। ये रास्ता इंतहाई कठिन, लेकिन सब जवानों ने हिम्मत का मुजाहिरा किया और दुश्मन को निस्तो नाबूद किया। हमारे हौसले और अज़म कायम थे, कायम हैं और कायम रहेंगे और इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान के अमन के लिए ये अपनी काविश जारी रखेंगे। हमने इस ऑपरेशन में दुश्मनों को भारी नुकसान पहुंचाया। अल्लाह ताला की मदद से, मुल्क को कौम की दुआओं से और हमारे जवानों के जोश और जज्बे से हमें इस ऑपरेशन में ये आपने देखा कि जवानों और कमांडर्स ने किस तरह भरपूर ऑपरेशन किया। मैं इस गुफ्तगू में ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान। मसूद साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं गुफ्तगू में। मसूद साहब, आपने भी देखा हमारे कमांडर्स ने, हमारे जवानों ने भरपूर ऑपरेशन किया, फ्रंटियर कोर भी शामिल थी, SSG भी शामिल थी इस ऑपरेशन के दौरान। ये एक बहुत बड़ा धचका है खवारिज के लिए। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। देखें कि खैबर डिस्ट्रिक्ट की अगर हम इम्पोर्टेंस देखें, उसमें स्पेशली तीरा वैली है, तो तीरा वैली की जो बॉर्डर्स हैं ऊपर से मोहम्मद के साथ मिलते हैं, साउथ में हसन खेल है जो जिसमें भी दहशतगर्दी होती रही, जो एक तहसील है पेशावर की, और इसके बाद फर्दर साउथ में जाएँ तो कुरम के साथ इसके बॉर्डर लगता है तीरा का, और इसके साथ औरंगज़ेब एजेंसी औरंगज़ेब डिस्ट्रिक्ट का है। और लेकिन वेस्ट में इट इज़ नंगहार प्रोविंस ऑफ अफ़गानिस्तान, जहाँ पे दहशतगर्द ख़वारिजियों का बेस है और वहाँ से वो इन्फिल्ट्रेट करते हैं। इन्हीं इलाकों में 2014 में खैबर 1 ऑपरेशन हुआ, 2015 में खैबर 2 ऑपरेशन हुआ और इस तमाम इंटायर एरिया की क्लियरेंस की गई थी उस वक़्त। लेकिन अफ़गान तालिबान के वापस आने के बाद यहाँ पे भी ये दोबारा इनकी एमरजेंसी हुई तालिबान की, और इसमें बेसिकली जो ग्रुप्स ऑपरेट कर रहे हैं, ये इसमें एक तो देखें लश्कर इस्लाम है और दूसरा ग्रुप है TTP वाले हैं और तीसरा है हिजबुल जमातुल अहरार। ये तीनों का अभी अलायंस है और इनका ये इस एरिया में ऑपरेशन वो डिफरेंट टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे। और ख़ास तौर पे फर्दर ये है कि हसन खेल में तहरीक आदम खेल थी और जिसमें ये तारक गीडर ग्रुप का था, जिसमें सिफत गयूर के असैसिनेशन, पेशावर में डिफरेंट अटैक्स में सारे ये इन्वॉल्व थे। तो उस वक्त क्लियरेंस हुई थी। अब हाल ही में इसमें जब दहशतगर्दी बढ़ी तो इस पे प्लानिंग करके 20 अगस्त से अभी तक जो ऑपरेशन हुए, जिसमें अभी बताया गया, देखें स्पेशल सर्विसेज ग्रुप वाले भी थे और इसमें लाइट कमांडो बटालियन भी थी और दूसरे फ्रंटियर कोर के लोग भी थे। उसमें 37 उन्होंने बंदे मारे हैं और 14 ज़ख्मी हैं। तो इसका देखें कि कंक्लूजन्स हम ये ड्रा कर सकते हैं कि इस ऑपरेशन से कि इसमें एक तो उनकी बैक बोन की कमर तोड़ दी गई है इस ऑपरेशन में, जब इतने तादाद में लोग मारे गए हैं, इंक्लूडिंग ए हाई वैल्यू टारगेट जो इसमें शामिल थे। और सेकंड, इसके बाद में एक चीज़ की कंफर्मेशन हुई कि जो अफ़गानिस्तान के आर्मी चीफ ने अब रिसेंटली झूठ बोला कि यहाँ से कुछ नहीं हो रहा, हमें कोई सबूत नहीं दिए हैं, तो ये एक बड़ा सबूत, वाज़ेह सबूत आ गया था कि वहाँ से इन्फिल्ट्रेशन हो रही थी। उस इन्फिल्ट्रेशन के दौरान इन लोगों को मारा। तीसरा ये है कि इसमें जो है कि एक मैसेज भी गया है सब के लिए कि किसी के साथ मर्सी रहम नहीं होगी। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पाकिस्तान आर्मी का रिजॉल्व इन कमांडर्स की बातचीत से आप यू कैन मेक आउट की टिल आखिरी जो दहशतगर्द तक ये ऑपरेशन जारी रहेंगे
اور جب تک ان کا کلا کما نہیں ہوتا، یہ باقیوں کے لیے بھی میسیج ہے، چاہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر ہے یا چاہے وہ بلوچستان میں ہے، ان سب کے لیے افواج پاکستان آرمی ان کے پیچھے جائے گی، اور یہ خوارج جو ہے یہ دے آر آن دی رن۔ لیکن یہ بات تو طے ہے کہ یہ مسلسل افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور پاکستان یہ بارہا یہ کہتا رہا ہے۔ میں اس کا ایک جواب دینا چاہتا ہوں، جو افغان آرمی چیف نے کہا کہ جی ہمیں کوئی ثبوت نہیں دیے گی جس میں، تو میں آپ کو مثال دیتا ہوں۔ ابھی آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں سے ڈیفنس منسٹر گیا، ڈی جی آئی گئے، وہاں ملاقات ہوئی، انہوں نے ایویڈنس دیا۔ یہاں سے علماء کی ایک بڑی ٹیم گئی، جیت علماء کی ٹیم، وہ کس سے ملے افغانستان میں جا کے؟ یہاں سے ٹرائبل مشران گئے، وہ کس سے ملے وہاں جا کے؟ وہ افغانستان میں۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان ریسنٹلی گئے تھے، تو کابل میں ریپورٹڈلی گل بہادر کے ساتھ ملاقات ہوئی، نور ولی محسود کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور اس کے علاوہ چترال میں جو حملہ ہوا اس کے بعد نور ولی محسود کی ویڈیوز ہے جس میں وہ اپریشیٹ کر رہا ہے کہ اچھا کیا۔ اور مور ریسنٹلی 1 اگست کو یونائٹڈ نیشن انالیٹیکل سپورٹ اینڈ سینکشن مانیٹرنگ ٹیم نے جو رپورٹ ریلیز کی ہے، انہوں نے کہا 6500 طالبان افغانستان میں ہیں، ان کے 25,000 فیملیز ہیں، وہ وہاں سے آپریٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کنفرم کیا بشام کے حملے میں بھی یہ شامل تھے۔ تو وہ تھا جنرل کوریلا جو ہے سینٹ کام کے چیف ہیں، تو امریکن سینٹ کے سامنے اپیئر ہو کے انہوں نے کہا کہ یہ طالبان ٹی ٹی پی خوارج جو ہے وہ افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں، دے آر تھریٹ ٹو پاکستان اسٹیبلٹی۔ یو ایس کا جو اسپیشل انوائے ہے آن افغانستان، انہوں نے کہا کہ جی ٹی ٹی پی آپریٹ وہاں سے کر رہا ہے۔ تو اس کے علاوہ بہت سارے ثبوت دیے، یونائٹڈ نیشن امریکہ سب سمجھتے ہیں کہ وہاں سے ہب آف ایکٹیویٹی سے 23 ٹیررسٹ آرگنائزیشن سے جو دے آر تھریٹننگ 116 کنٹریز اکراس دی گلوب۔ اور اب دیکھیں جس القاعدہ کے لیے 9/11 ہوا، آپریشنس ہوا تھا، وہ القاعدہ دوبارہ وہاں پہ اسٹرنتھ گین کر رہی ہے، اسلامک اسٹیٹ آف خراسان وہاں پہ مضبوط ہو گئی ہے، اور سینٹرل ایشیا کو بھی لوگ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ ان کو تھریٹ کر رہے ہیں۔ تو مطلب وہاں پہ یہ اٹ ہیز بیکم افغانستان اے ہب آف ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز۔ تو میرا خیال میں پھر اوپر سے دیکھیں ایک اور چیز ثبوت کے طور پہ، ہم نے ابھی تک جو 66 افغان نیشنلز کو مارا ہے جو ٹی ٹی پی کے ساتھ حملوں میں شامل تھے، آؤٹ آف 24 سوسائڈ اٹیک 16 افغان نیشنل شامل۔ تو کیا ثبوت چاہیے؟ اب جب کہتے ہیں آپ کا انٹرنل مسئلہ ہے تو ٹھیک ہے، ہم نے کہا ایکسیپٹ کرتے ہیں ہمارا انٹرنل مسئلہ ہے، لیٹس پٹ آور ہاؤس ان آرڈر۔ ہم نے کہا کہ جی 1 ڈاکومنٹ رجیم ہوگا، بالکل ٹھیک ہے۔ ہم نے کہا اللیگل افغان نیشنلز جو ہیں وہ یہاں سے جائیں واپس اپنے ملک میں۔ پھر ہم نے کہا افغان ٹرانزٹ کو اسٹریم لائن کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں 40% جو آپ کی شیڈو اکانومی ہے جس میں سارا سمگلنگ ہے، دوسرے ہیں، یہ لوگ اس میں شامل ہیں۔ اللیگل ٹریڈ روٹس کو ہم نے بند کر دیا، سمگلنگ کو ہم نے کریک ڈاؤن کر دیا، تو ان کو اور زیادہ اس سے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ تو ہم ٹرائی کر رہے ہیں کہ ہم چیزیں ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم چیف نے ریسنٹلی پی ایم اے میں انہوں نے ایک میسیج دیا تھا کہ افغانستان ہمارا ہمسایہ ہے، ہم ان سے توقع ہے کہ ہم سنسیریٹی کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، تو ہم ان سے بھی یہی توقع کرتے ہیں۔ لیکن انہوں نے کنکلوڈ میں کہا تھا کہ جب جواب ہمارا ہوگا اٹ ول بی شارپ اینڈ پینفل۔ شارپ اینڈ پینفل، بالکل۔ اختیار ولی صاحب، سیاسی قیادت تو ظاہر ہے افغانستان سے بات بھی کرتی رہتی ہے، ڈپلومیٹیکلی ہم کوشش بھی کرتے ہیں ان سے انگیج کریں کہ ان کی سرزمین استعمال نہ ہونے پائے، لیکن ظاہر ہے پھر ہمیں اپنا ہاؤس تو ان آرڈر کرنا پڑے گا، جیسے بریگیڈیئر کہہ رہے ہیں۔ اور ظاہر ہے آپ ہی کی پی ڈی ایم کی حکومت تھی جب پاکستان کی حکومت یعنی پی ڈی ایم کی حکومت اور ہماری فوج، انہوں نے ایک مشترکہ فیصلہ کیا، بارڈرز کو ہم نے کنٹرول کیا، ہم نے اللیگل ٹریڈ کو ختم کرنے کی کوشش کی اور بارڈرز کو ہم نے ٹائٹ کیا۔ یہ فیصلے تو بہرحال پھر لینا ہوتے ہیں کہ تاکہ اپنے ہاؤس کو آرڈر کیا جائے۔ دیکھیے گورنمنٹ جب بنی تھی نا تو اس کے بعد یہ چیزیں بڑی سرفس پہ لا کے لوگوں کو بتائی گئی تھی کہ پاکستان کے تمام سرحدوں سے جتنی اسمگلنگ ہو رہی ہے ان کو ہم نے بند کرنا ہے، کیونکہ اسمگلنگ کے بہانے چند لوگوں کا اس سے روزگار لگا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر ہیومن ٹریفکنگ بھی ہوتی ہے، اس میں انسانی اسمگلنگ بھی شامل ہوتی ہے، پھر انسانی اسمگلنگ میں اس میں ٹیررزم بھی امپورٹ اور ایکسپورٹ ہو جاتی ہے، اور کچھ لوگوں نے تو وہ بالکل کھلے عام ایک دھندا بنایا ہوا تھا۔ پاکستان کا یہ جو بارڈر ہے بلوچستان سائیڈ والا اور پھر ہمارا جو افغانستان کے ساتھ بہت بڑا بارڈر ہے،
یہ بالکل مطلب کچھ لوگ تو اس کو بارڈر سمجھتے ہی نہیں تھے کہ یہ مطلب کوئی بارڈر ہے ہی نہیں، اور یہاں سے تو بالکل وہ قصہ خانی بازار بنا ہوا تھا، جس کی مرضی ادھر چلا جائے، جس کی مرضی ادھر آ جائے، ادھر چلا جائے، وہ سسٹم چلتا رہتا تھا۔ ان چیزوں کو جب کنٹرول کیا گیا تو اب سمگلنگ پہ بھی کنٹرول آ گیا ہے، دوسرا ہیومن ٹریفکنگ بھی کنٹرول ہوئی ہے، تیسرا اب جو دہشت گرد یا ٹیررسٹ ہیں، ملیٹنٹس ہیں، وہ ادھر پھنس گئے ہیں، اب وہ اپنے ٹھکانے پہنچ جائیں گے، جو اس طرف ہیں وہ ادھر بے بس ہو کر بیٹھ جائیں گے۔ ان کی جو سپلائی لائن تھی وہ کٹ چکی ہے۔ ہماری فوج کے پاس یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ ضرب عضب رد الفساد، اور اب جو انہوں نے بڑا ایک اچھا نام رکھا ہے فتنہ الخوارج، تو جتنے خارجی ہیں ان کو فارغ کر کے، ان کا کلا کما کر کے، تو پاکستان میں امن اور آشتی کو لایا جا سکتا ہے۔ امن سب کا حق ہے، تمام ملکوں کا جو اس دنیا میں آباد ہیں، یہ ہر ملک کا بنیادی اور پھر ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ تو ہمیں اپنی قوم کو امن دینا ہے۔ ہم اپنے جو ہمارے قبائلی اضلاع کا یہ بیلٹ ہے سادرن ڈسٹرکٹس کا، ہم نے اس پر بھی ہر صورت امن بحال کرنا ہے، اپنے بلوچستان کا امن بھی بحال کرنا ہے۔ بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں فورن ہینڈ بھی شامل ہے، یہاں پر انڈیا فنڈڈ لوگ بھی ہیں، یہاں پر اسرائیلی فنڈڈ لوگ بھی شامل ہیں، جن کو باہر سے پیسے آتے ہیں اور وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں ہیں، ہمارے پروگرام میں شامل ہیں، اور انشاءاللہ یہ معاملات اب کسی طرف جائیں گے اور اس کا ایک حل نکل آئے گا۔ کچھ لوگ سیاسی لبادہ اوڑھ کر ان لوگوں کو اپنا ایک ملٹری ونگ سمجھ کر ان کو سپورٹ بھی کیا کرتے ہیں، وہ سپلائی لائن بھی ان کا جو کنٹرول لائن ہے وہ بھی ان کی ٹوٹ چکی ہے، وہ بھی اب ختم ہو چکا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ عرصہ قبل، آج سے 2-2.5 مہینے پہلے وزیر اعظم صاحب نے عزم استحکام آپریشن کا جو انہوں نے لانچنگ کی تھی، وہ یہی تھی، جس پہ اسپیشلی ایک پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف نے بڑا واویلا کیا تھا کہ جی ہم تو آپریشن نہیں ہونے دیں گے، آپریشن نہیں ہونا چاہیے، آپریشن یہ، آپریشن وہ۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ بنو میں کیا ہوا؟ یہ وزیرستان میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ خیبر پختونخوا میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ پورے بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے؟ کیا ان چیزوں کو ختم کرنے کے لیے آپریشن نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے۔ عزم استحکام ایک ایسا آپریشن، اچھا آپریشن بھی کوئی نیا شروع نہیں ہوگا، جی ہاں، جو پرانے آپریشن چل رہے تھے پہلے سے ہی، بالکل صحیح، انٹینسٹی آئے گی بالکل اور وہ ٹارگیٹڈلی ہوا کرے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ یہ عزم استحکام تو بریگیڈیئر صاحب میں آتا ہوں، پھر ملک صاحب آپ کی طرف بھی، یہ تو دراصل کنسالیڈیٹ کرنا تھا، یہ تو پہلے سے آپریشنز جاری تھے، پہلے سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جاری تھے، اس میں پولیٹیکلی چیزوں کو بھی نیشنل ایکشن پلان کے تحت ان کو کنسالیڈیٹ کرنا تھا دراصل۔ جی ہاں بالکل، آپ کہہ رہے ہیں، دیکھیں اپیکس کمیٹی سے جو نیشنل ایکشن پلان کے اپیکس کمیٹی ہے جہاں ڈیسیجن دیتی ہے، جس میں دیکھیں پرائم منسٹر اس کو ہیڈ کرتے ہیں، یہ انٹرنیشنلی اسیس کرتے ہیں تھریٹ کو، ڈیسیجن دیتے ہیں، ریسورس کی امپلائمنٹ میں بتاتے ہیں کہاں پہ کیا کرنا ہے۔ سو اٹ از ڈیسیجن میکنگ اتھارٹی۔ اس پہ عزم استحکام کا اٹ از اے کنسیپٹ، انٹینسٹی جس طرح آپ نے بات کی، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جس میں سوشیو پولیٹیکل کنٹریبیوشنز بھی شامل ہیں۔ اس میں یہ تھا کہ فوج اپنا کام کرے گی، لیکن یہ ہے کہ سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ ہونا چاہیے، اس کے علاوہ کیپیسٹی بلڈنگ ہونی چاہیے پولیس کی، جس طریقے سے فنڈز ریلیز ہو رہے ہیں کہ ان کے لیے ہے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جوڈیشری کا ہمارا امپورٹنٹ رول جوڈیشری نے ادا کرنا ہے۔ کرمنل جو پینڈنگ کیسز ہیں ٹیررسٹ کے، وہ بہت سارے کیسز ہیں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں، کورٹس کم ہے خیبر پختونخوا میں بھی، بلوچستان میں بھی، ان کو انکریز کرنا ہے۔ تو ایک پورا کنسیپٹ تھا، ہر ایک نے اپنا ایک رول ادا کرنا ہے، تو سب نے مل کے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں ایک حصہ ڈالنا تھا۔ ملک منظور صاحب، سب حکومتوں کو، خصوصاً اپوزیشن کو اس معاملے میں، معیشت کے معاملے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، اپنا مثبت رویہ دکھانا ہوگا، کیونکہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت ہے اور وہاں پر ظاہر ہے واقعات ہو رہے ہیں، بلوچستان کے اندر ہو رہے ہیں، یہ ہم متحمل نہیں ہو سکتے۔ جی بالکل، یہ کولیکٹیوزم کی بات ہے۔ دیکھیں جو دہشت گردی ایک بہت بڑا ناسور ہے، اور ملک کی جو سلامتی اور امن، اس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح آرم فورسز نے قربانیاں دی ہیں، اور آج اپنے کمانڈر کے میسج سنے کہ کس جرأت، دلیری اور بہادری سے وہ دہشت گردوں کو انہوں نے مقابلہ کیا ہے۔
تو اس میں پولیٹیکل ویل بڑی ضروری ہے، کیونکہ جب تک تمام سٹیک ہولڈر اور سیاسی قیادت، عسکری قیادت مل کر کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے اسٹریٹجی اڈاپٹ نہیں کریں گے تو یقیناً یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دہشت گردی کی جو پے در واقعات ہوئی ہیں جس سے معصوم بہت زیادہ جانوں کو نقصان ہوئی ہے. ہماری آرم فورسز کے جو جوان افسران ہیں بڑی تعداد میں جام شہادت نوش کی ہے. تو یہ بہت ہی دل خراش واقعات بلوچستان میں حالیہ دنوں میں پیش آئے ہیں. تو ظاہر ہے کہ دہشت گردی کا کلا کما کرنے کے حوالے سے ان اجتماعی کوششوں کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، اور اس میں بہت بڑی ذمہ داری سیاسی جماعتوں کے قائدین پہ عائد ہوتی ہے کہ اگر وہ دہشت گردی کے معاملے پہ بھی سیاست کریں گے اور ایک دوسرے کو نیچے دکھائیں گے اور اس پہ بھی حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا ہمیں. اور آرم فورسز میں ہمیں پورا اعتماد ہے کہ ہمارے ملک کی سلامتی کو ناقابل تسخیر بنانے کے حوالے سے اور ان ملک دشمن عناصر کا کلا کما کرنے کے حوالے سے جو اس وقت ملک بھر میں آپریشنز ہو رہے ہیں بڑی کامیابی سے ہو رہے ہیں. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن اس میں بڑی زیادہ کامیابی ملی ہے. مسعود صاحب، ایک اور جو خبر اہم آئی ہے کہ ایران نے افغانستان کے ساتھ 300 کلومیٹر تقریباً $3 بلین کی دیوار بنانا شروع کر دی ہے بارڈر کے اوپر. تو یہ افغانستان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کتنی بڑی امبیرسمنٹ ہے اس کے لیے، کیونکہ ایران بھی یہی سمجھتا ہے کہ وہاں سے دہشت گرد تنظیمیں رابطے میں ہیں، وہاں سے یا بارڈر کراس کر کے آ رہی ہیں ایران کے اندر. جی ہاں، یہ ریئل فیکٹ ہے اور یہ کنسٹرکشن آلریڈی سٹارٹ ہو چکی ہے. اور دیکھیں اسلامک اسٹیٹ آف خراسان نے کرمان میں جو کیا تھا وہ یہاں سے گئے تھے اور یہ سارے لنک یہاں سے اسٹیبلش تھا. پھر ایران والے ریئلائز کرتے ہیں کہ فیوچر میں تھریٹ یہاں سے ہوگا، اور جس طریقے سے گورنمنٹ وہاں پہ ایک بنی ہوئی افغان طالبان کی، پاکستان کے ساتھ تو آلریڈی مسائل ہیں، لیکن سینٹرل ایشین کنٹریز بھی خوش نہیں ہیں کیونکہ دیکھیں اسلامک موومنٹ آف ازبکستان افغانستان میں ہے، دے آر تھریٹننگ ازبکستان. تحریک طالبان تاجکستان ہے، تاجکستان کو تھریٹ کر رہے ہیں. اسلامک اسٹیٹ آف خراسان ابھی رشیا میں ماسکو میں انہوں نے ڈیمانسٹریٹ کیا اپنی کیپیبلٹی. القاعدہ تو گلوبل ان کا وہ ہے، تو ہر طرف سے ان کا تھریٹ ہے. 97% پاپولیشن از بلو پاورٹی لائن، لیکن اوپر کے جو لوگ بیٹھے ہیں دے آر ارننگ بلینز آف ڈالرز تھرو ڈرگ ٹریفکنگ، سیل آف ویپنز اور مائننگ اور اس سے چیزیں جو وہ کر رہے ہیں. تو لیکن ایک ریئلٹی ہے. اب ریسنٹلی جو ایک ڈگری ایشو کیا ہے ان کے ہیبت اللہ اخونزادہ نے، جس سے انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس کو بڑا سیریسلی لیا ہے. انہوں نے جس پہ قدغن لگائے ہیں کہ ایجوکیشن کے سٹینڈرڈ پرائمری سپر نے خواتین جاب نہیں کریں گے، محرم کے بغیر باہر نہیں نکل سکتی، گاڑی ڈرائیو نہیں کر سکتی ہیں، میوزک نہیں سن سکتی ہیں. تو ایسے جو چیزیں ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ امر بالمعروف جو پولیس ہوگی وہ ریگولیٹ کریں گے، سوشل موریلٹی کو چیک کریں گے. تو وہی کنسپٹ جو کچھ عرصہ پہلے ہم نے ایران میں بھی دیکھا، جس طریقے سے وہاں پہ بھی ان کی تھی، اب یہاں پہ بھی آ گئی ہے. تو میرا خیال میں افغان طالبان کے لیے مشکلات اور بڑھ گئی ہیں. تو میرا خیال میں جو کچھ مدد آ بھی رہی تھی اس میں بھی چانسز ہیں مزید سینکشنز لگنے کے امکانات ہیں، اور دنیا مان گئی ہے کہ افغانستان ہیز بیکم ہب آف ٹیررسٹ آرگنائزیشن. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر مسعود احمد خان صاحب، ملک منظور احمد صاحب، پیار ولی خان صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ریاست پاکستان نے تو ظاہر ہے اپنی جان اور اپنی عوام کی جو جان و مال کا تحفظ کرنا ہے، ان کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ہے وہ پوری کرنی ہے. سیکیورٹی فورسز کا یہ عزم ہے کہ تمام دہشت گردوں کو آخری دہشت گرد کے ختم ہونے تک آپریشن جاری رہے گا، ان کا پیچھا کیا جائے گا. افغانستان کو اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کرنا ہے، کیونکہ پوری دنیا اب اس بات کو سمجھ رہی ہے کہ افغانستان ایک بار پھر دہشت گردی کا گڑھ بننے جا رہا ہے، بلکہ بن چکا ہے. اور دوحہ معاہدے میں افغانستان نے یہ لکھا تھا کہ وہ کسی بھی ملک کے خلاف اس کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی، لیکن وہ پڑوسی ملک یعنی پاکستان جو ہمیشہ سے افغانستان کے ساتھ مخلص رہا ہے، افغانستان کے لیے آواز اٹھاتا رہا ہے، اس میں مسلسل جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے. افغان کی تعلیمات حکومت کو کچھ سوچنا ہوگا اور کسی بھی صورت اس در اندازی کو بند کرنا ہوگا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.